अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं मज़हर और आप देख रहे हैं मज़हर के रिएक्शन। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। जैसे कि दोस्तों हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कि वो कौन से लोग हैं जिनको ज़िंदगी में 2 मरतबा मौत नसीब हुई। जैसे कि वीडियो के टाइटल में भी लिखा गया है कि वो लोग जिनको 2 मरतबा मौत नसीब हुई, हम इसी वीडियो के अंदर एक्सपीरियंस करने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों आपको मालूम ही होगा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह ताला के नबी हैं, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुर्दों को ज़िंदा करने का एक मोइज़ा अता किया था, एक ताकत अता की थी। वो मुर्दों को ज़िंदा कर देते थे। तो उनके पास अल्लाह ताला ने ये मोइज़ा रखा था, तो उन्होंने कई सारे मुर्दों को भी ज़िंदा किया था। तो हमें इस वीडियो के अंदर भी देखेंगे वो कौन से लोग थे जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 2 मरतबा ज़िंदगी दी, 2 मरतबा मौत अता की। जैसे कि अक्सर औक़ात देखा जाता है कि आम रूटीन के अंदर भी अक्सर वीडियो हमारी नज़रों से गुज़रती हैं जिनको जैसे कि दफना कर जाते हैं तो वो दोबारा ज़िंदा हो जाता है। इनके अलावा भी बहुत से मौज़ात इस दुनिया में हुए हैं कि जिनको जब मरते हैं तो वो दोबारा ज़िंदा हो जाते हैं। जो दुनिया में आया है उसने मरना ज़रूर है, क्योंकि मौत अटल है। ज़िंदगी और मौत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ही हाथ में है, क्योंकि इससे कोई नहीं भाग सका। सो दोस्तों चलते हैं वीडियो की जानिब। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। मौत एक ऐसी हकीकत है कि जिससे किसी भी सूरत फरार मुमकिन नहीं। इस दुनिया में जो भी शय पैदा हुई है इसने एक ना एक दिन फना हो ही जाना है। अलबत्ता अल्लाह ताला जो इस कायनात का खालिक व मालिक है वो हर शय पर कादिर है और अल्लाह ही की कुदरत से इस रोए ज़मीन पर कुछ ऐसे भी लोग गुजरे हैं जिन्होंने मौत के जायके को 2 मरतबा चखा है। आज की इस वीडियो में हम 3 ऐसे ही अफराद का जिक्र करेंगे जो मरने के बाद दोबारा जिंदा हुए और फिर बिला आखिर दूसरी मर्तबा भी मौत की आगोश में सो गए। इन्फोयो की नई वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद। नंबर 1, ज़रपात की बेवा और इसका बेटा। ये आज से तकरीबन 3000 साल पहले की बात है कि जब हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल का नबी बनाकर भेजा गया। इस दौर में बनी इसराइल की पूरी कौम बाल नामी एक बुत की परस्तिश में मुब्तला थी। लिहाजा अल्लाह ताला ने इलियास अलैहिस्सलाम को ये पैगाम देकर भेजा कि वो बनी इसराइल के बादशाह को बता दें कि अगले कुछ सालों तक बनी इसराइल की सरजमीन पर पानी की एक बूंद भी नहीं बरसेगी और ये लोग सख्त कहत साली में मुब्तला रहेंगे। इसके बाद अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो ज़रपात शहर जाएं और वहाँ पर जाकर एक बेवा के घर में क़याम करें। ये बेवा एक इंतहाई गरीब खातून थी जो अपने एक बेटे के साथ रहा करती थी। उस औरत ने गुर्बत होने के बावजूद हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की हर मुमकिन खातिर तवाज़ो की, मगर फिर ये औरत अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश में मुब्तला कर दी गई। हुआ कुछ यूं कि इलियास अलैहिस्सलाम के आने के कुछ ही अरसे के बाद इस औरत का बेटा शदीद बीमार हुआ और फिर इसके बाद मर गया। इस औरत ने इस सब का जिम्मेदार हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को करार दिया और कहने लगी कि जब से आप आए हैं मुझ पर गमों के पहाड़ टूटने लगे हैं। इलियास अलैहिस्सलाम को औरत की ये बात सुनकर शदीद गम पहुंचा। लिहाजा आपने इस औरत के बेटे को लिया और घर की छत पर जा पहुंचे और अल्लाह ताला से इस लड़की की जिंदगी की दुआ करने लगे। अल्लाह ताला ने इलियास अलैहिस्सलाम की ये दुआ कबूल कर ली और वो लड़का अल्लाह के हुक्म से दोबारा जिंदगी की जानिब लौट आया। सुभान अल्लाह। नंबर 2, लाज़ारुस। जैसा कि सभी जानते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को मुर्दों को दोबारा जिंदा करने के मौजज़े से नवाजा था। ताहम इंजील और दूसरी मुकद्दस किताबों में इन मुर्दों के नाम भी मिलते हैं कि जिन्हें ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से मरने के बाद दोबारा जिंदा किया था। इन्हीं में से सबसे मशहूर आदमी बैत अनिया का लाज़ारुस था। लाज़ारुस और इसका पूरा ख़ानदान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों में से थे।
تھے۔ ایک دن کے جب عیسیٰ علیہ السلام دریائے یردن کے کنارے تبلیغ فرما رہے تھے، اتنے میں لازروس کے شہر سے ایک قاصد آپ کے پاس اس کی ماں اور بہن کا پیغام لے کر آیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوست شدید بیمار تھے۔ پیغام ملنے کے 2 دن بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیت عنیہ کی جانب روانہ ہوئے اور وہاں پہنچنے پر پتہ چلا کہ لازروس کا تو انتقال ہوئے 4 دن گزر چکے ہیں۔ اسی صورتحال کو دیکھ کر یہودی باتیں بنانے لگے کہ عیسیٰ علیہ السلام کوڑیوں اور اندھوں کو تو ٹھیک کر دیتے ہیں لیکن اپنے ہی دوست کو بچا نہ سکے، جس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام نے لازروس کی بہن سے مخاطب ہو کر کہا کہ مجھے اس کی قبر تک لے چلو۔ یہ قبر ایک غار کے اندر تھی جس کا منہ پتھروں سے بند کیا گیا تھا۔ کافی دن گزر جانے کی وجہ سے لاش کی بدبو غار سے باہر تک آ رہی تھی، تاہم عیسیٰ علیہ السلام اس غار کے اندر داخل ہوئے اور اپنے رب کے حضور دعا فرمائی اور کہا قم بِإِذْنِ اللہ، یعنی اٹھ جا اپنے رب کے حکم سے۔ یہ کہنا تھا کہ غار کے اندر سے لازروس اٹھ کر باہر نکل آئے اور یہ معجزہ دیکھ کر وہاں پر کھڑے بہت سے یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دین قبول کر لیا۔ روایات کے مطابق اس واقعے کے وقت لازروس کی عمر 30 سال تھی اور دوبارہ زندہ ہونے کے بعد وہ مزید 30 سالوں تک زندہ رہے۔ نمبر 3، سام بن نوح۔ روایات کے مطابق عیسیٰ علیہ السلام نے کل 4 مردوں کو زندہ کیا تھا۔ جب آپ نے پہلے 3 مردوں کو زندہ کیا تو یہودیوں نے یہ الزام لگا دیا کہ یہ 3 لوگ مرے نہیں تھے بلکہ یہ کوما کی حالت میں یا پھر بے ہوش تھے جو کہ صرف دوبارہ ہوش میں آ گئے تھے۔ لہٰذا یہودیوں نے کہا کہ اگر آپ سچے ہیں تو کسی ایسے انسان کو زندہ کر کے دکھائیے جس کو مرے ہوئے کئی سال کا عرصہ گزر چکا ہو۔ عیسیٰ علیہ السلام نے اس پر فرمایا کہ اچھا، حضرت سام بن نوح کو وفات پائے اس وقت 4000 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، تم لوگ مجھے ان کی قبر پر لے چلو اور میں اللہ کے حکم سے ان کو زندہ کر دوں گا۔ چنانچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے لوگوں کے ساتھ حضرت سام بن نوح کی قبر پر پہنچے اور اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائی تو سام بن نوح اللہ کے حکم سے زندہ ہو کر قبر سے باہر نکل آئے۔ سام بن نوح نے گھبرا کر پوچھا کہ کیا قیامت واقعہ ہو گئی ہے، لیکن عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو سارا ماجرا بتایا اور پھر اپنے بارے میں بھی بتا دیا کہ میں اللہ کا نبی ہوں۔ بعد ازاں سام بن نوح حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر ایمان لے آئے اور آپ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ اس بار ان کو جو موت نصیب ہو اس میں ان کو موت کی تکالیف کو برداشت نہ کرنا پڑے۔ چنانچہ اسی موقع پر تھوڑی ہی دیر کے بعد سام بن نوح کا بھی دوبارہ انتقال ہو گیا۔ جیسا کہ دوستو آپ نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ وہ 3 لوگ جن کو زندگی میں 2 مرتبہ موت نصیب ہوئی، یہ تو اللہ رب العزت کے ہی ہاتھ میں ہے کہ جسے چاہے عزت دے، ذلت دے، موت دے، زندگی دے، شفا دے۔ مطلب یہ سب کچھ اللہ رب العزت کے ہی ہاتھ میں ہے، کیونکہ وہ ہی اس دنیا کا خالق و مالک ہے، وہ جیسے چاہے کر سکتا ہے، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ جب معجزہ جو اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیا تھا، مردے زندہ کرنے کا معجزہ اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی تھا۔ جب وہ کہتے تھے کہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو تو وہ ہو جاتا تھا، کہ اللہ کا حکم۔ تو آج کئی لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ موت اٹل ہے، حقیقت ہے، موت آ کر ہی رہے گی، تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ کیوں اٹھایا؟ تو وہ یہ بہت لمبی بات ہے، گہری بات ہے، لیکن میں اتنا آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں دوبارہ تشریف لائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی دنیا میں تشریف لائیں گے، دنیا کے اندر آئیں گے، ان کو موت نصیب ہوگی۔ جو بھی اس دنیا کے اندر آیا ہے، جاندار جس کے اندر بھی جان ہے، جانور، چرند، پرند، انسان، اس نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت، جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے جانا ہی جانا ہے۔ جو جسم ہے وہ یہیں پر رہ جائے گا، روح اللہ تعالیٰ کے پاس چلی جائے گی، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی روح ہے۔ تو
अल्लाह ताला हमें नेक हिदायत दे, नेक आमाल करने की तौफीक दे। सो दोस्तों, ये वीडियो देखकर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।